हले अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं डॉक्टर माडा, उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज की जो ताज़ा अपडेट्स हैं जंग के हवाले से, जो नई मालूमात हैं, नई अपडेट्स हैं, वो आपके साथ शेयर करें। एक तो जनाब ट्रंप का जो ईरान को वार्न किया गया, जो 48 घंटे का एक अल्टीमेटम था, उसको जनाब 24 घंटे गुजर चुके हैं, मतलब एक दिन गुजर गया है और अभी एक दिन बाकी है। और इस पर ईरान का क्या रद्द अमल आया? ईरान कहता है कि जनाब अगर ट्रंप ने अपनी इस धमकी पर अमल दरामद किया तो हम जनाब मिडिल ईस्ट के जो ना मशरक़ वस्ता के जितने भी ममालिक हैं वहां पर हम अपनी जवाबी कार्रवाई करेंगे और जितनी भी जो अमेरिकन कंपनीज हैं वहां पर उनकी वहां की जो तनसीबात हैं और जो इलेक्ट्रिसिटी के जो तनसीबात हैं वहां पर हम हमला करेंगे और मुकम्मल तौर पर इसका जनाब जवाब दिया जाएगा। ये ईरान ने सीधा सीधा कह दिया। दूसरा, उन्होंने अपनी जो आर्मी है उसको फ्री हैंड दे दिया है कि जनाब ये सूरत हाल अगर पेश आती है, अमेरिका किसी भी हमारे जो जोहरी तनसीबात या जो हमारे जो इलेक्ट्रिसिटी की जो तनसीबात है उन पर अगर हमला करता है तो जनाब हमारी आर्मी को फ्री हैंड है, वो किसी भी सूरत में कहीं भी चाहे वो अटैक कर सकते हैं। दूसरी जानब जनाब कल जिस तरह से नेतन्याहू कल रात बम्बार्टमेंट हुई और उसके बाद जो उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, मीडिया पे आके जाकर उन्होंने जो बात की, वो कहते हैं कि जनाब अब जो बाकी ममालिक हैं, जो यूरोप है, उनको इस जंग के साथ इस जंग में ईरान पर जो हमले के लिए हम जो कर रहे हैं उसमें हमारा साथ खड़ा होना चाहिए। आप याद करें कि पहले उनके जो सिक्योरिटी एडवाइजर कहते थे कि हम ईरान को वो सबक सिखाएंगे कि जनाब ये 15-20 डेकेड्स पीछे चला जाएगा और हम अकेले ही इस वॉर में रजीम चेंज करके और ईरान के जो ईरानी लोग हैं उनको एक खुशखबरी देंगे। इस पर आप नेतन्याहू की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो भी आपने सुनी होगी और उस पर भी बात की गई। लेकिन अब इजराइल, पहले तो अमेरिका ये कहते हुए दिखाई दिया कि जनाब नेटो के जो लोग हैं उनको हमारे साथ खड़े होना चाहिए, बाकी जो ममालिक हैं उस आबना हुर्मस को खोलने में हमारे साथ हैं। उस पर बहुत सारे ममालिक ने अपने बयान दिए कि हम इस जंग में किसी सूरत भी नहीं कूदेंगे। लेकिन अब इसराइल के जो प्राइम मिनिस्टर हैं नेतन्याहू, उन्होंने ये सीधा जो लोगों को कह दिया है कि आप इस जंग में हमारे साथ मिलें। और जिस तरह से कल हमने बात की कि जो डियागो पर जिस तरह से ईरान ने अटैक किया, 4000 किलोमीटर का जो मील का जो डिस्टेंस तय करके ईरानी जो मिसाइल वहां पर बैलिस्टिक मिसाइल मारा गया, उस पर ईरान ने तो अपनी कोई सरकारी सतह पर कोई ऐलान नहीं किया। लेकिन इसराइल की जानिब से ये कहा गया कि जनाब ये सरासर यूरोप पे हमला हो सकता है, ये रोम पे हमला हो सकता है, ये इटली पे हमला हो सकता है, ये ईरान बाकी ममालिक के लिए खतरा है। तो अब इस पर नेतन्याहू भी ये इसका मतलब ये है कि कुछ लोग ये भी कहते नजर आए, बहुत सारे जो मीडिया एजेंसीज हैं उन्होंने ये कहा कि फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन भी हो सकता है कि ताकि हम लोगों को ये बतलाएं और बाकी ममालिक को ये कहें कि जनाब ईरान बाकी मुल्कों के लिए खतरा हो सकता है। तो इस पर ये जनाब आज की जो डेवलपमेंट्स हैं वो आपके साथ हम शेयर कर रहे हैं। और बाकायदा तौर पर ईरानी मीडिया ने एक नक्शा जारी किया और तेहरान टाइम पर यह रिपोर्ट हुआ कि इन केस ऑफ द slightest अटैक ऑन द इलेक्ट्रिसिटी इंफ्रास्ट्रक्चर ऑफ ईरान द एंटायर रीजन विल गो डाउन, कि अगर वो ईरान के जो इलेक्ट्रिसिटी इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमला करता है तो जनाब हम किसी सूरत जो इस पूरे रीजन को दोबारा हम उस जो रेत और जो ऊँटों का जो एक इलाका होता था, ऊँटों वाला जो दौर है, हम जनाब उस दौर में इन लोगों को भेज देंगे। ये सीधा सीधा उन्होंने क्लेम किया है। और इस पर जनाब वो कहते हैं कि ऑल रीजनल कंट्रीज वुड हैव कम बैक टू द एज ऑफ सैंड एंड कैमल्स, कि जनाब उसी जो मिट्टी का दौर है, उसी जो रेत और जो सहरा का जो दौर है उसमें हम इनको भेज देंगे। ये जनाब सीधा सीधा ईरान ने अब धमकी दी है कि हमारी जानिब से खुलम खुला हमारी जो आर्मी है उनको छुट्टी है और वो किसी भी सूरत उस पर हमला कर सकते हैं। अब ईरान जनाब सिर्फ दिफा नहीं करेगा बल्कि रिटेलिएट कर भी सकता है। और अकार भी आपने बहुत सारी रिपोर्ट्स में देखा कि इजरायली मीडिया खुद ये क्लेम कर रहा है कि ईरान ने अब हमला करना शुरू कर दिया है। दूसरी तरफ अभी की जो नई अपडेट्स हैं वो आपके साथ शेयर करते हैं। अल जजीरा लिखता है कि ईरानियन आर्मी से इट हैज़ टारगेटेड इसराइली एरोस्पेस इंडस्ट्रीज, इजरायली स्टेट ओन्ड डिफेंस एंड एरोस्पेस कंपनी ये क्लेम कर रही है कि जनाब अब जो इजराइल की जो एयर स्टेट जो कंपनी है, एयर डिफेंस जो कंपनी है और एरोस्पेस कंपनी, उसको हम टारगेट करेंगे। और
اب یہ حملے شروع ہو گئے. اور ساتھ جو اگلی جو اپڈیٹس وہ آپ کو بتائیں کہ ایران کی جو انٹیلیجنس منسٹری ہے انہوں نے تقریباً 25 تقریباً جو ان کے موساد کے موساد کے جو ایجنٹس ہیں وہ جناب انہوں نے پکڑے ہیں اور ان کو ساتھ ہی ساتھ وہ شاید پھانسی دے دیں. جو ایران کی جو الجزیرہ بریکنگ نیوز ہے وہ یہ شیئر کر رہی ہے کہ ایران نے ملٹی بلسٹک جو میزائلز ہیں اور یہ جو ڈرون سٹرائکس ہیں وہ اب شروع کر دیں. الامینت اور علی السلیم کے جو ایئر بیسز ہیں یو اے میں اور کویت کے اندر، اور اب جناب سیدھا انہوں نے یہ نشانے بنانا شروع کر دیے ہیں. دوسری جو خبر آپ تک پہنچائیں کہ ایران ملٹری جو آبنۂ ہرمز پہ اگر وہ حملہ کرتے ہیں اور یا جو ایران کی جو پاور سپلائیز کو اگر کاٹا جاتا ہے تو اس پر ایران کیا رسپونڈ کرے گا. ایران کہتا ہے کہ ہم اسٹریٹ آف ہرمز کو مکمل طور پر بند کر دیں گے، کمپلیٹلی کلوز اینڈ ول ناٹ ری اوپن انٹل ڈیمیج پاور پلانٹس آر ری بلڈ. کہ جب تک آپ کے الیکٹریسٹی کے جو انفراسٹرکچر ہے وہ دوبارہ نہیں بن جاتا تب تک آبنۂ ہرمز بند رہے گا. آل پاور پلانٹس اینڈ دا انرجی انفارمیشن ٹیکنالوجی انفراسٹرکچر آف اسرائیل ول بی وائڈلی ٹارگیٹڈ. اسرائیل کی جو انرجی کا انفراسٹرکچر ہے اس کو تباہ کر دیں گے. اور اس سے ملتی جلتی جو کمپنیز ہیں اس ریجن کے اندر، امریکہ کے جو شیئر ہولڈرز ہیں اور جو اسرائیل کی شیئر ہولڈر کمپنیز میڈل ایسٹ کے اندر ہیں ان کو ہم نشانہ بنائیں گے. پاور پلانٹ از ریجنل کنٹریز ہوسٹڈ یو ایس بیسز ول بی کنسیڈرڈ لیجیٹیمیٹ ٹارگٹ. اور یہ ان کو یہ ہمارے ذمے ہیں کہ ہم جناب ان کو بھی ٹارگٹ کریں. تو یہ جناب ابھی کی جو اسرائیل کی جو جوہری تنصیبات پر کل جس طرح سے حملہ کیے گئے اس میں تقریباً 160 سے زیادہ لوگ افراد جو ہے وہ زخمی ہوئے. اور لیکن ساتھ ہی ساتھ برطانوی وزیر اعظم کا یہ سٹیٹمنٹ آیا کہ جو اسرائیل کی طرف سے یہ کلیم کیا جا رہا ہے کہ جو ایرانی میزائل لندن تک پہنچ سکتے ہیں تو ایسے شواہد ابھی تک کوئی نہیں ملے، اور یہ ہو سکتا ہے کہ یہ فالس فلیگ کیا گیا آپریشن، یا یہ باقی جو ممالک ہیں ان کو اس جنگ کے اندر لانے کی کوشش کی جا رہی ہو. اور اس کے ساتھ ساتھ جس طرح سے ہم نے بات کیا کہ کل ٹرمپ یہ بھی کہتے ہوئے دکھائی دیے کہ جناب 48 گھنٹے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اس سے پہلے جو باقی جو نیٹو کے ممالک ہیں ان کو وہ ردی پیپر کہہ چکے ہیں کہ ردی کے پیپر کے وہ برابر ہے. ابھی جو نیٹو کے 22 ممالک ہیں انہوں نے جناب ٹرمپ کے ساتھ آبنۂ ہرمز کھولنے کے لیے آپریشن میں حصہ لینے کی حمایت کر دی ہے. اور حمایت کا اعلان نیٹو کے سیکریٹری جنرل مارک روئے نے کیا، اور امریکی صدر ٹرمپ 20 مارچ کو سوشل میڈیا پر یہ کہہ چکے ہیں کہ نیٹو کے بغیر کاغذی شیر ہے اور نیٹو امریکہ کے بغیر کاغذی شیر ہے. تو اس پر جناب اب آج نیٹو کے جو 22 ممالک ہیں انہوں نے ایک جوائنٹ سٹیٹمنٹ دی ہے. جو ان کے سیکریٹری ہیں انہوں نے کہا کہ ہم آبنۂ ہرمز کو کھولنے کے لیے جو امریکہ ہے اس کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں. تو اب جناب یہ جنگ یہاں رکنے نہیں والی، اور انرجی کے کرائسس ہوں گے اور پورا جو خطہ ہے بلکہ پوری دنیا اس سے متاثر ہونے جا رہی ہے. ابھی تک یہ اپڈیٹس ہیں، چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پریس کر لیں تاکہ میری ویڈیو آپ تک بر وقت اور تسلسل کے ساتھ پہنچتی رہے.